अस्सलाम पाकिस्तान, हम के पाकिस्तान कारकुनान शहरी सिंध की आवाम। आज आपने सिंध असम्बली के अंदर नूरा कुश्ती देखी, और नूरा कुश्ती जो है वो अली खुर्शीदी लीड कर रहे थे। इसमें कुछ सवाल तो बनते हैं, मगर इससे पहले कि मैं उस पर आऊँ, मैं अली खुर्शीदी का एक प्रेस टॉक पे बात करूँगा, जिसमें उन्होंने 2-3 बड़ी मजाक के इस किस्म की बातें करी। उन्होंने कहा कि थोड़ी देर के लिए मैं समझूँ कि वो अपोजिशन लीडर नहीं है, तो बिल्कुल मैं ही समझता हूँ कि थोड़ी देर के लिए कि आप अपोजिशन लीडर नहीं है। तो अली खुर्शीदी मुन्ने, तू जो इसकी गेम खेल रहा है ना, सही है, उसके बाद मुझे नहीं लगता कि तू बहुत दिन तेरी सियासत चल पाएगी। मैं बहुत वसूख के साथ ये बात तुझे कह रहा हूँ। फिर तूने दूसरी बात की कि धमकी की ऐसी की तैसी, और उसके बाद तूने जो है अपना पिछौड़ा चेक किया होगा कि कहीं गीला तो नहीं हो गया, और उसके बाद मुझे पूरे यकीन है कि घर जाके शलवार भी बदली होगी या पजामा जो भी तूने पहना हुआ होगा। तीसरी बात ये, तेरी औकात नहीं कि तू मर्जर पे बात कर मुन्ने, सही है ना। तू खुद 2018 में कहाँ से लैंड कराया गया, किसके कहने पे, हमें सब अच्छी तरह पता है। तुम उन सब भड़वों की पैदावार हो जो एमकेएम और माजर कौम की कमर में आज तक खंजर घोंपते आए हैं। तुम सब इसके एक स्पोक्स पर्सन बन के बैठे हुए हो। आज जब तुम सिंध असम्बली में अपनी तकरीर कर रहे थे, सबको नज़र आ रहा था कि तुम खाना पूरी कर रहे हो। वो कहते हैं ना, तुम्हारा कायद कहता है हुज्जत तमाम कर रहे थे। कहने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये मुन्ने, अगर तू वाकई में पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़, तेरे 4-5-7 जो लेप पालक कायद हैं वो पीपल्स पार्टी के इतने ख़िलाफ़ हैं, तो जो तेरी पार्टी के 95% लोग पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं, उसको सालों तुम लोग बाइकआउट क्यों करते हो? तुम लोग इधर एक कुछ कहते हो, उधर असम्बली में कुछ कहते हो, अंडरस्टैंडिंग करके करते हो। अच्छा, मैं ये नहीं कहूँगा कि पीपल्स पार्टी जो है वो कोई बेहतरीन काम कर रही है। पीपल्स पार्टी के जो मुराद अली शाह हैं, उनकी भी ये गलतफहमी क्लियर हो जानी चाहिए कि सूबा तो बनेगा, और बल्कि एक क्या, सिंध में पूरे पाकिस्तान में सूबे बनेंगे। आज पूरे दिन हम ये सुनते आए कि पाकिस्तान की मईशत बर्बाद हो रही है, पाकिस्तान की मईशत बर्बाद हो रही है। पाकिस्तान की मईशत बर्बाद ही इसलिए हो रही है, बड़े बड़े सूरमा कुछ नहीं कर पाएंगे जब तक शहरी सिंध के अंदर अलग सूबा या उसको फेडरल टेरिटरी नहीं बनाया जाएगा। जब तक मुल्क में SIFC के तहत प्रॉपर प्राइवेटाइजेशन नहीं होगी, जब तक कनाल्स नहीं बनेंगी, उसके बगैर कोई मसले का हल ही नहीं है। ये बात रियासत को भी समझ में आ गई है, इसीलिए तुमने आज असम्बली के अंदर शोर शराबा स्टार्ट किया। मगर मसला ये है कि ये सब ड्रामा इसलिए नचाया जा रहा है पीपल्स पार्टी और एमकेएम पाकिस्तान की बी टीम के अंदर, क्योंकि ये फीलिंग दे दी गई है कि किस तरह ग्राउंड पे ये लोगों को ये बताते फिर रहे हैं कि हम इसके साथ नहीं, उसके साथ नहीं है। तो उन्होंने कहा होगा, भाई हमें बचाओ, हमारी इज्जतें ख़राब हो रही हैं, हमारी शलवारें उतर जाएंगी, हम चमाटे पड़ेंगी, हमें अपने कारकुनों में गार्ड और गनमैन और कमांडो लेके घूमने पड़ रहे हैं, तो भाई हमें बचाओ। तो कोई बात नहीं है, ऐसी क्या बात है, अखाड़ा तो अपने ही है, अखाड़े में लड़ाई लगा लेते हैं और एक दूसरे को गालियाँ देते हैं। और ये आपको याद होगा ना, WWE की आपने रेसलिंगें देखी थी, ये बस उसी का एक वो है कि वो उसको मारता था, वो उसको मारता था, और इतना मारता था कि दूसरे को ज़रा चोट ना लगे। मगर जिधर लड़ना है वो अवाम में है, वो पब्लिक में है, वो ग्राउंड पे है। उधर ये बेगैरत जो है एमकेएम पाकिस्तान के लेप पालक 7-8-10 लीडर, जिनके ये स्पोक्स पर्सन है खुर्शीदी साहब, ये जो हैं उधर इनकी बंद हो जाती है। सही है, ये बातें ना पब्लिक में बड़ी आसान होती हैं कहना कि हम डरते नहीं हैं, ऐसी की तैसी, फलां धमाका। जब ये मुन्ने, अभी आप 2018 में लैंड किए हैं, सही है, आपने तो 90s की पॉलिटिक्स भी नहीं देखी है, आपने स्ट्रगल वाली पॉलिटिक्स ही नहीं देखी है, सही है। जिस दिन देख ली ना, उस दिन मुझे पूरा यकीन है कि आप टिकट कटा के भागे हुए होंगे। और वो जो आपके बाकी लेफ्ट राइट है ना, जो कनाडा से लैंड किए, वो भी वापस कनाडा भागे हुए होंगे, कोई अमेरिका भागा हुआ होगा, कोई कहीं भागा हुआ होगा, सही है। तो ये ऐसी की तैसी जो है ना, अपने इसको जो है ना रख लो जहन में, इतनी बड़ी बड़ी बातें ना करो कि बाद में पाँव पड़ना पड़ जाए, और फिर पाँव पड़ने के बाद जो टिंड पे 4 बाल बचे हैं ना, वो भी ख़त्म हो जाए, सही है। तो ये जो इतना मोटा गिरगिट जैसा मुंह बना के हिम्मत होती है ना, ये समझ नहीं आ रहा कि ये बाजारी बात है। जब कमाई हो रही होती है तो आदमी की जो मिर्चें तो लग रही होती हैं कि पीपल्स पार्टी से हमें इतना लड़ाया जा रहा है कि हमारी दुकान ना बंद हो जाए। ये स्टेटमेंट है, ये पीपल्स पार्टी और इस ग्रुप के एमकेएम पाकिस्तान की बी टीम की, जो कि खालिद मकबूल, हैदर, एक सर्टन सोच के, सर्टन फिक्के के, सर्टन तबके के लोग हैं जो ये ड्रामा रचा रहे हैं। और ये सिर्फ और सिर्फ आवाम का फोकस ग्राउंड की लड़ाई से हटा के दिखाना चाह रहे हैं कि देखो हमने तो असेंबली में बात की थी। अरे बेगैरतों, अगर तुम लोग वाकई में पीपल्स पार्टी की जारदारी के खिलाफ हो तो 18वीं तरमीम के खिलाफ रेजोल्यूशन ले आओ। और ये दो बेगैरत जिसको तुम खुर्शीदी फॉलो करते हो, फारूक सत्तार और हैदर रिजवी को, उनसे दोनों बेगैरतों से बोलो कि मुंह पे मारें निशान इम्तियाज़,
صحیح ہے, معافی مانگے قوم سے, تو معافی مانگ ان کے بیہاف پہ کہ تو ان کا وہ بنا ہوا ہے اسپوکس پرسن جو ہے, ٹھیک ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ سب ڈرامے بازی ہے, قوم کو یہ بنایا جا رہا ہے کہ دیکھیں جی اسمبلی میں ہم یہ کر رہے ہیں, وہ ہے, وہ فورم ہے, دھماکہ, یہ وہ. عوام تپی ہوئی ہے, عوام اس سب ڈراموں بازی میں نہیں آئے گی. تمہیں جوتے پڑیں گے. جن کے سر پہ 4 بال رہ گئے ہیں وہ 4 بال غائب ہو جائیں گے, جن کے سر پہ کوئی بھی بال نہیں ہے ان کے باقی بھی ادھر ادھر کے بال بھی غائب ہو جائیں گے. میں آپ کو ابھی سے سمجھا رہا ہوں, مجھے عوام کا موڈ صحیح نہیں لگ رہا. آج میں نے درجنوں لوگوں سے کراچی میں بات کی ہے اور سب یہی کہہ رہے ہیں کہ بس وہ کہتے ہیں نا, کوئی ہیلو کا انتظار کر رہا ہے اور کوئی وقت کا انتظار کر رہا ہے چماٹے لگانے کے لیے. بس اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہوں گا. باقی یہ کہ عوام بیوقوف نہیں ہے عوام. اور اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ یہ مسلسل دوسرے گروپ کو ایکٹ کیے جا رہے ہیں. وہ تو بیچارہ کچھ کہہ ہی نہیں رہا ہے, وہ تو چپ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ تو اپنا کام کر رہے ہیں گراؤنڈ پہ, موبلائزیشن کر رہے ہیں, سیکٹروں میں جا رہے ہیں, یونٹوں میں جا رہے ہیں, علاقہ جات میں جا رہے ہیں, کارکنوں کو ریوائیو کر رہے ہیں. یہ جو ہیں ان کے پیچھے بھی پڑے ہوئے ہیں. بھائی اگر چاہتے تو تم ان کے ساتھ ہو یا تم ان کے ساتھ ہو. یار یہ کیسی منافقت والی سیاست ہے. وہ کہتے ہیں نا یزید سے بھی مراسم اور حسین کو بھی سلام. ایک طرف پیپلز پارٹی کی گود میں بیٹھے ہوئے ہو, ان کے خلاف جو ہے جہاں بولنا وہاں بول نہیں رہے ہو, اور دوسری طرف جو ہے وہ عوام کو بیوقوف بنا رہے ہو. میں نے بہت دن پہلے ایک بات آپ کو دے دی ہے, کوفن یزیدی. یہ سارے بغیرت کوفن یزیدی ہیں. یہ اپنے آپ کو بلا وجہ دکھاتے ہیں کہ ہم بڑے کوئی عالم فاضل خاندانی ہیں. یہ سب بغیرت ہیں, اس سے علاوہ کچھ نہیں ہے. بس آج اتنی سی بات کرنی تھی. باقی مراد علی شاہ صاحب, یس آپ کو کوئی ڈسٹرب نہیں کر سکتا آپ کی تقریر کے دوران. کیوں آپ کے باپ کا راج ہے یہاں پہ؟ کیوں آپ نے خرید لیا ہے, آپ کے ملک آپ کا ہو گیا ہے, آپ کے باپ کا راج ہے کیا؟ کیوں نہیں بول سکتا؟ بولیں گے لوگ, بولیں گے. ابھی تو اور سننا پڑے گا, عادت ڈال لیں آپ, برداشت پیدا کر لیں. آپ کو مجھے لگتا ہے ہائپر ٹینشن ہو گئی ہے ابھی, آپ کو نا زیادہ برداشت ڈال لیں کیونکہ آپ کو بہت سننا پڑے گا. یہ نہ ہو کہ برین ہیمریج ہو جائے. مجھے آپ کی شکل سے لگ رہا تھا کہ برین ہیمریج ہو جائے گا. صحیح ہے, تو یا تو آپ نورا کشتی کے چیمپئن ہیں دونوں, اور دونوں کو آسکر ملنا چاہیے, یا پھر جو ہے نا یہ جو ہے نا اور مراد علی شاہ صاحب یہ تو دھمکی آپ دیں گی نا کہ کوئی بول نہیں سکتا, آپ بولیں گے تو یہ سب بیوقوف بنا رہے ہیں آپ. سب کا پتہ ہے, میں بتا رہا ہوں, سب کی فائلیں کھلی ہوئی ہیں. میں آپ کو بہت وثوق سے کہہ رہا ہوں, سب کی فائلیں کھلی ہوئی ہیں. پاکستان میں کس کا کیا ہے, پاکستان سے باہر کس کا کیا ہے, سب کی ڈیٹیلز ہیں. وقت آنے پہ سب ننگے ہوں گے, اور میں بتا رہا ہوں بہت برے ننگے ہوں گے. اور مراد علی شاہ تو ہمیں دیکھ لیا وہ کینیڈا بھاگنے کی تیاری میں. بہرحال اس نور کشتی میں معاملہ جائے, اصل جو طاقت دکھانی ہے آپ نے گراؤنڈ پہ دکھانی ہے. یہ اسمبلیوں میں ڈرامے بازی کی تقریر کر کے یہ گنجے جیسے لوگ جو ہیں, خورشیدی جیسے لوگ, صرف یہ دکھا رہے ہیں کہ جی ہم نے اپنا کام کر دیا. اب جو حالات ہیں, یہ 3 دفعہ ان کے ساتھ گورنمنٹ میں بیٹھ چکے ہیں, ان کے ساتھ مسلسل دوستی میں رابطوں میں ہیں, ان کے چیمبروں میں بیٹھے ہوتے ہیں. یہ کس منہ سے آگے تقریریں ان کے خلاف کر رہے ہیں؟ صحیح ہے, تو یہ اب آپ دیکھ لیں, یہ اب آپ بس عوامی تحریک کی تیاری رہنی چاہیے, اس پہ فوکس رہنا چاہیے. یہ سیمیناروں میں اس طرح کی تقریروں سے کچھ نہیں حاصل ہونا. اگر یہ واقعی میں اتنے وہ ہیں تو نکلیں, عوام میں اپنی طاقت دکھائیں, عوام کو دکھائیں. عوام ان کے پیچھے نہیں ہے, آج 5% بھی کارکن کے پیچھے نہیں ہے, اور عوام میں تو جلسوں میں آپ نے دیکھ لیا کہ 800-900 لوگ ان کے پیچھے نہیں کھڑے ہوتے. تو ان کو کون سیریس لے گا؟ ان کو آپ کو ایم کیو ایم بھی سیریس لے رہا ہے, تو پیپلز پارٹی جب تو سیریس ہی لے رہی ہے ان کو, بچوں کی طرح کتوں کی طرح ٹریٹ کر رہی ہے ان کو, اور جن کو جو منہ دے رہے ہیں ان کو سسپینڈ کر رہے ہیں. بس اتنی سی بات کرنی تھی. عوام بیوقوف نہیں ہے, آپ کو ننگا کرتے رہیں گے انشاءاللہ. صحیح ہے نا. اور وہ جو شلوار گندی ہوئی ہے نا خورشیدی, اس کو دھلوا لینا, اس کا بل بھجوا دینا. پاکستان زندہ باد, پاکستان عوامی زندہ باد. جی ماجر.